सोचते खोजते पुरतजस्सुस दोस्तों, कैसे हैं आप। रूस और मगरिब की जंग, जिसे कुछ लोग सादगी में रूस यूक्रेन वार भी कहते हैं, उसमें अचानक बाबूश्का जी फैक्टर आ गया है। 5 माह से जारी इस तकरीबन आलमी तनाज़े में दोस्तों आने वाला ये फैक्टर एक बूढ़ी यूक्रेनियन खातून है। एक ऐसी खातून जिसने पूरे रूस का ही दिल जीत लिया है। माई क्यूरियस फेलोज हुआ यूं कि इसी साल अप्रैल 2022 में रूसी सोशल मीडिया पर एक वीडियो नमूदार हुई जिसने रूस में तहलका मचा दिया। वीडियो में बूढ़ी बाबूश्का सोवियत रूस का परचम उठाए हुए खड़ी थी और उसके सामने यूक्रेनियन सोल्जर्स थे। इनमें से एक फौजी ने, यानी यूक्रेन के एक फौजी ने आगे बढ़कर खातून को खाने का कुछ सामान दिया और उसके हाथ में जो सोवियत रूस का परचम था वो लेकर पाँव के नीचे मसलने लगा वो फौजी। वीडियो में ये देखा जा सकता है कि उस खातून ने खाने पीने का वो सामान एक तरफ रखा और कहा कि इस परचम की तौहीन ना करो, इसके लिए मेरे माँ बाप ने कुर्बानी दी थी। यानी बूढ़ी औरत यूक्रेनियन खातून ने सोवियत रूस के परचम की तौहीन बर्दाश्त नहीं की और यूक्रेनियन फौज से खाना लेने से भी इनकार कर दिया। रूसी मीडिया मशीनरी ने इस खातून की बहादुरी को दोस्तों रातों रात एक आइकॉन बना दिया। अब खातून का असल नाम तो ऐना था, लेकिन रूसी मीडिया को ये नाम मालूम नहीं था, इसलिए उन्होंने इसे इज्जत देने के लिए, हीरो बनाने के लिए इस खातून को बाबूश्का का नाम दिया, जो कि रूसी ज़ुबान में दादी अम्मा को, एक इज्जतदार बूढ़ी खातून को कहते हैं। रूस भर में दीवारों पर बाबूश्का की पेंटिंग्स बना दी गई, मुजस्समे नस्ब किए गए, पोस्टर्स शाया हुए और इसके खिलौने तक मार्केट में आ गए। बीबीसी की एक टीम यूक्रेन के उस गांव में पहुंची, कारखीव में वो गांव था जहां बाबूश्का जी रहती थी। इस टीम को भी बाबूश्का ने यही बताया कि वो चाहती है कि यूक्रेन और रूस और बाकी ममालिक यहाँ के फिर इकट्ठे हो जाएं, जैसा उसके जवानी के ज़माने में सोवियत रूस में जमा थे। लेकिन उसने दोस्तों बहरहाल इस बात पर बीबीसी की टीम के सामने दुख का इजहार किया कि रूसी फ़ौजें यूक्रेन पर, उसके मुल्क पर बम क्यों बरसा रही हैं। उसने इस बात पर भी गम का इजहार किया कि वो रूस में मशहूर हो गई है क्योंकि इसी वजह से उसे यूक्रेन में कुछ लोग अब गद्दार कहने लगे हैं। हालांकि वो तो यूक्रेन से मोहब्बत करती है, प्यार करती है, लेकिन सोवियत रूस को भी वो पसंद करती थी और अब रूस को पसंद करती है। बाबूश्का की दोस्तों यही अदाएं थीं जो उसे रूस का हीरो बना गईं और रूसी मीडिया को उसने वो खुराक फराहम की नादानिस्तगी में जो प्रेसिडेंट पुतिन की जंगी मुहिम को अब ताज़ा दम कर रही है। आप में से बहुत से लोगों ने मशहूर ज़माना रूसी फिल्म एनिमी एट द गेट्स ज़रूर देख रखी होगी। ज़बरदस्त फिल्म है। इस फिल्म में दिखाया गया था कि कैसे रूसी अवाम में जोश व जज्बा पैदा करने के लिए एक नौजवान स्नाइपर को हीरो बनाकर पेश किया जाता है। इस वजह से रूसी फ़ौज का मोराल हाई होता है और जो जवान जंग से फ़रार होना चाह रहे होते हैं वो नए जोश व जज्बे से मैदान जंग में एक दफ़ा फिर डट जाते हैं। तो एनिमी एट द गेट्स की तरह रूस ने बाबूश्का की कहानी को भी अपने अवाम में सोशल मीडिया के ज़रिए जोशो खरोश पैदा करने के लिए खूब इस्तेमाल करना शुरू किया हुआ है। रूसी मीडिया ने बाबूश्का को बाबूश्का जी का नाम दिया है। ये उसका असल नाम नहीं है, यानी इंग्लिश का लेटर जी, जिसे हमारे जैसे पुराने लोग जेड भी कहते हैं, ये उसके नाम के साथ लगाना उन्होंने अब शुरू किया है। इस लेटर जी की भी दोस्तों प्रोपेगेंडे में एक अपनी अलग कहानी है, एक ऐसी कहानी जो माहिरीन की समझ में बहरहाल नहीं आ रही, तो हमारी कैसे आएगी। दोस्तों जी या जेड लेटर इंग्लिश अल्फ़ाबेट्स का ज़ाहिर आखिरी हिस्सा है और रूसी ज़बान में ये लेटर है ही नहीं इस शक्ल में। लेकिन आज रूस के टैंकों, फौजी गाड़ियों और बिलबोर्ड्स पर जी का निशान बना हुआ है। स्कूल्स के बच्चे तरतीब में खड़े होकर ये निशान बना रहे हैं। रूसी हुकूमत ने इस जी लफ्ज़ की कोई एक्सप्लेनेशन नहीं दी क्योंकि जी की साउंड तो है रशियन लैंग्वेज में, लेकिन ये शक्ल जी की वहाँ नहीं है जो रशियन मिलिट्री और उनके मुल्क में अब ये इस्तेमाल हो रही है। ये सिर्फ इंग्लिश में है, रशियन ज़ुबान में ये जी इस तरह से नहीं है। कोई समझता है कि जी का लेटर रूसियों ने नाजी निशान स्वास्टिका से लिया है, कोई समझ रहा है कि ये रूसी फ़ौजी दस्तों की निशानी के तौर पर इस्तेमाल हो रहा है। इसकी वजह शायद ये है कि रूसी और यूक्रेनियन टैंक्स और फ़ौजी गाड़ियाँ मिलती जुलती दिखाई देती हैं, सो रूसी फोर्सेस वर्ड जी इस्तेमाल कर रही हैं ताकि वो अपनी फोर्सेस को ही दुश्मन समझकर शिकार ना बना बैठें, यानी फ्रेंडली फायर से वो अपने फ़ौजी ही ना मार बैठें। कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि लफ्ज़ जी से मुराद असल में यूक्रेनियन सदर ज़ेलेंस्की हैं, जो कि इस जंग में रूस का नंबर 1 टारगेट थे और हैं। ताहम कोई भी यकीन से नहीं कह रहा कि रूस में ये लेटर जी अचानक क्यों इस तरह पॉपअप हुआ है और इतना मशहूर हो रहा है।
ایک جنگ کی علامت بن چکا ہے یہ۔ تو اس لیٹر زی کو بابوشکا کے نام سے جوڑ کر روسی میڈیا نے اب اسے بابوشکا سے بابوشکا زی بنا دیا ہے۔ یہ بوڑھی خاتون بابوشکا زی کی بہادری کو نئے روسی فوجیوں کو بھرتی کرنے کے لیے خوب استعمال کیا جا رہا ہے۔ ویسے بھی دوستو، روس کو اس وقت نئے سولجرز کی بہت زیادہ ضرورت ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یوکرین کے ایک ایک انچ پر قبضے کے لیے اسے ان گنت جانوں کی قربانی دینا پڑ رہی ہے۔ انٹرنیشنل جو گیس ہیں عالمی اندازوں کے مطابق 10,000 سے 30,000 فرام 10,000 to 30,000 تک روسی فوجی اس جنگ میں کام آ چکے ہیں، مارے جا چکے ہیں۔ روس نے اس بھاری جانی نقصان کو چھپانے اور مارے گئے فوجیوں کی جگہ مزید بھرتیوں کے لیے ایک زبردست پروپیگنڈے کا سہارا لیا ہے، جو کہ ہر ملک لیتا ہے۔ سب سے پہلا کام تو رشیا نے یہ کیا ہے کہ اپنے فوجیوں کی ہلاکتوں کی تعداد کو میڈیا میں جاری کرنا ہی چھوڑ دیا ہے۔ مارچ میں روس نے آخری بار میڈیا کو ان ہلاکتوں کی ایک اپڈیٹ دی تھی، جس کے مطابق 1300 سے زائد روسی فوجی اس لڑائی میں ہلاک ہوئے تھے، 1300 اس کے مطابق۔ لیکن یہ وہ وقت تھا جب ڈونباس ریجن میں روس کا بھرپور حملہ شروع نہیں ہوا تھا۔ مارچ کی اپڈیٹس کے بعد اب 3 ماہ گزر چکے ہیں۔ اس عرصے میں ڈونباس ریجن میں بڑی سخت لڑائیاں ہوئی ہیں، جن میں دونوں طرف سے، یوکرین اور روس دونوں طرف سے بھاری جانی نقصان ہوا ہے، لیکن روسی حکومت اپنے فوجیوں کی ہلاکتوں کے متعلق خاموش ہے۔ انڈیپینڈنٹ ذرائع جیسا کہ غیر ملکی انٹیلیجنس ایجنسیاں، مغربی میڈیا، نیٹو، عام لوگ روسی فوجیوں کی ہلاکتوں کی تعداد شائع کرتے رہتے ہیں، جو کہ روس کی بتائی ہوئی تعداد سے مختلف ہیں، لیکن یہ اعداد و شمار کبھی روسی پبلک تک نہیں پہنچتے، کیونکہ روس نے اپنے میڈیا کے علاوہ ہر اس نیوز سورس کو اپنے ملک میں بین کر دیا ہے جس کی خبریں روسی حکومت کے پروپیگنڈے کے یا ان کی مرضی کے خلاف ہوتی ہیں۔ وہ کہ لوگ وی پی این وغیرہ سے کچھ معلومات لے رہے ہیں، جو لینا چاہتے ہیں وہ لے رہے ہیں، لیکن اکراس دا بورڈ رشین گورنمنٹ نے معلومات کا حصول بین کر رکھا ہے۔ رشین نیشن، روسی عوام صرف اپنا میڈیا ہی دیکھتی ہے، اور روسی میڈیا میں اپنے فوجیوں کی ہلاکتوں پر، رشین آرمیز کے ڈیتھ ٹول پر کوئی بات ہی نہیں ہوتی۔ یوں میڈیا بلیک آؤٹ کے ذریعے روسی حکومت نے بڑی حد تک ان نقصانات کو چھپا کر اپنے عوام اور فوجیوں کا مورال بہرحال بلند کیا ہوا ہے۔ لیکن اب ظاہر ہے روسی فوجی مر تو رہے ہیں، اس میں تو کوئی جھوٹ نہیں، تو ان فوجیوں کی ریپلیسمنٹس اور مزید فوج کے لیے روس خاموشی سے چپکے بھرتیاں کر رہا ہے۔ اب یہ چپکے بھرتیاں کیسے ہیں؟ روس میں دراصل یہ قانون ہے دوستو کہ کسی بھی بڑی جنگ کی صورت میں، بڑی لڑائی کی صورت میں تمام مردوں کو جنگ کے لیے بلایا جا سکتا ہے، ہر اس مرد کو جس کی عمر اور صحت لڑائی کی اجازت دیتی ہو۔ ایسے حکم کو جنرل موبلائزیشن کہا جاتا ہے۔ لیکن روس فی الحال یوکرین کے خلاف جنگ جو جاری ہے اس میں جنرل موبلائزیشن کا حکم نہیں دے رہا، کیونکہ اس سے صدر پیوٹن کا خیال ہے کہ ان کی کمزوری ظاہر ہوگی کہ یوکرین جیسے چھوٹے سے ملک کو وہ ہرا نہیں پا رہے، اور جنرل موبلائزیشن کا انہوں نے آرڈر دے دیا ہے۔ سو روس نے یہ کیا ہے کہ اس نے پرائیویٹ کانٹریکٹرز کے ذریعے پرکشش نوکری کے آفرز کرنا شروع کر دی ہیں فوج میں۔ یہ پرائیویٹ کانٹریکٹرز عام لوگوں کو ٹیلی فونز کرتے ہیں اور اٹریکٹیو قسم کی مراعات کا لالچ دے کر کہتے ہیں کہ آپ فوج میں بھرتی ہو جائیں، ہم آپ کو یہ دیں گے وہ دیں گے، بلکہ اسی طرح جس طرح فون کمپنیز، بینکس اور انشورنس کمپنیز اپنی پروڈکٹس کی مارکیٹنگ کے لیے لوگوں کو کالز کرتی ہیں، اسی طرح یہ فوج میں بھرتی کے لیے پرائیویٹ کانٹریکٹرز کالز کرتے ہیں۔ ظاہر ہے ان کو بھی کچھ ملتا ہوگا۔ جیسے بینکس والے جب آپ کو کال کر کے پوچھتے ہیں کہ کیا آپ کو کریڈٹ کارڈ وغیرہ کی سہولت چاہیے تو ہم آپ کو یہ سہولتیں دیں گے، اسی طرح ریکروٹرز جو ہیں وہ روسی شہریوں کو فون کر کے کہتے ہیں کہ اگر انہیں جاب چاہیے تو فوج میں چند ماہ یا کچھ برس کے لیے آپ کو بہت زبردست ملازمت ہم دلا دیں گے۔ اس کے ساتھ ہی وہ یہ بتاتے ہیں کہ آپ کی تنخواہ اور سہولتیں یہ اور یہ اور یہ ہوں گی، سب گنواتے ہیں، جو ظاہر ہے بہت اچھی ہوتی ہیں۔ ویسے روس میں آپ کو بتائیں کہ ایک عام مڈل کلاس شہری کی جو تنخواہ ہے وہ $600 کے اراؤنڈ ہوتی ہے، جبکہ یہ کانٹریکٹرز جو ہیں وہ فوج میں بھرتی ہونے کی جو آفرز دیتے ہیں وہ $3,500 سے $4,000 ماہانہ تک کی پیشکش کر رہے ہوتے ہیں، 3,500 سے $4,000 تک، جو کہ ظاہر ہے مڈل کلاس سے بہت اوپر کی انکم ہے۔ پاکستان کے حساب سے یہ 8 لاکھ کے قریب بنتی ہے۔ پھر جنگ میں گزارے ہوئے ہر دن کے بدلے $55 کا الاؤنس بھی الگ سے بتایا جاتا ہے، لیکن ساتھ میں یہ ہرگز نہیں بتایا جاتا کہ آپ کو بھرتی ہوتے ہی فوراً محاذ جنگ پر بھیجا جائے گا یا بھیجا جا سکتا ہے۔ حالانکہ روسی قانون کے مطابق کسی نئے ریکروٹ کو یعنی لازمی بھرتی کے تحت کانٹریکٹ پر رکھے گئے کسی بھی فوجی کو کم از کم 4 ماہ کی تربیت دینا لازمی ہوتا ہے، اس کے بغیر اسے جنگ پر ہرگز نہیں بھیجا جا سکتا۔
मगर पुरकशिश ऑफर्स और फैलती हुई बेरोज़गारी के बायस कोई कम ही लोग इनकार करते हैं और कॉन्ट्रैक्टर्स आर्जी फ़ौज अब वहाँ भर्ती करते चले जा रहे हैं। फिर यही नातजर्बाकार फ़ौजी दोस्तों यूक्रेन की फ़ौज के सामने कई महाज़ों पर पसपा हो जाते हैं, जब जंग में जाते हैं पीछे हट जाते हैं। रूसी फ़ौजियों की इन्हीं मुश्किलात की वजह से ही यूक्रेन में रूसी फ़ौज की पेशकदमी दोस्तों सुस्त पड़ चुकी है। ज़रा इस नक्शे को देखें। रूसी फ़ौज ने अब तक जिस इलाके में सबसे ज़्यादा कामयाबी हासिल की है वो मशरकी यूक्रेन का इलाका डोनबास रीजन है, यानी जहां डोनेत्स्क और लुहांस्क की बाकी रियासतें हैं वहाँ। ये पेशकदमी भी इस वजह से है कि इस इलाके का जोग्राफिया आप जान चुके हैं कि रूसी टैंकों की पेशकदमी के लिए बहुत आइडियल है। इसके अलावा बाकी तमाम इलाकों में रूसी पेशकदमी या तो रुक चुकी है या बहुत ही स्लो है। नीचे जनूबी महाज पर खरसून से आगे उनकी पेशकदमी तो बिल्कुल रुकी हुई है। यहाँ माइकोलिव शहर की तरफ से यूक्रेनी फ़ौज रूसियों पर जवाबी हमले कर रही है और उसने अपना कुछ इलाका भी वापस ले लिया है। ये जो आपको ब्लू कलर के नीले रंग के धब्बे से नज़र आ रहे हैं ये यूक्रेनी फ़ौज के काउंटर अटैक्स को जाहिर करते हैं। रूस इस पूरी जनूबी साहिली पट्टी पर नीचे ओडिशा तक कब्जा करना चाहता था, लेकिन यूक्रेनी फ़ौज ने उसकी पेशकदमी रोक दी है। इस तरह शुमाल में खार्किव, जहाँ बूढ़ी खातून बाबुश्का रहती है, जिसे ये बाबुश्का जी कहते हैं, वहाँ भी रूसी फ़ौज को कोई ख़ास कामयाबी नहीं मिली। यहाँ ब्लू कलर में यूक्रेनी फ़ौज के काउंटर अटैक्स या जवाबी हमले दोस्तों देख सकते हैं, जिसका मतलब है कि यहाँ से भी यूक्रेनियन आर्मी ने रूसियों को पीछे धकेल कर अपने इलाके वापस लिए हैं। मशरकी यूक्रेन में ईस्टर्न साइड पर भी रूस बहुत ठहर ठहर कर और सोच सोच कर आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ रहा है, यानी उसे ईस्टर्न महाज पर भी इसका मतलब है बहुत मुज़ाहमत का सामना है। इस लिहाज से देखें तो ये जंग जो पिछले 4 माह से ज़्यादा अरसे ऑलमोस्ट 5 माह कुछ दिनों में 2 हफ्तों में हो जाएंगे, इसके अभी मज़ीद काफ़ी अरसा कई महीने जारी रहने का इम्कान है। दोस्तों एक तरफ तो ये जंग जारी है और दूसरी तरफ रूस पर आलमी पाबंदियाँ भी बढ़ती जा रही हैं। ताज़ा तरीन पाबंदियाँ G7 बड़े ग्रेट 7 ममालिक की तरफ से लगाई जा रही हैं, जिनमें से रूस से सोने गोल्ड की इंपोर्ट्स बंद कर दी जाएंगी इन पाबंदियों के तहत। तेल और गैस के बाद रूस की आप जानते हैं सबसे बड़ी एक्सपोर्ट गोल्ड ही है और इस गोल्ड के सबसे बड़े ख़रीदार भी G7 ममालिक ही हैं, यानी अमेरिका, बरतानिया, फ्रांस, जर्मनी, इटली, जापान और कनाडा। यही रूस से सबसे ज़्यादा गोल्ड ख़रीदते हैं, यही इसके बड़े बायर्स हैं। अमेरिका और बरतानिया ने तो G7 की तरफ से पाबंदियों का ऐलान होने से पहले ही दोस्तों रूसी गोल्ड की इंपोर्ट बंद कर दी थी। इससे रूसी मार्केट को खासा नुकसान पहुंचने का अंदेशा है, ख़ास तौर पर बरतानिया की मार्केट बंद होने से, क्योंकि बरतानवी दारुल हुकूमत लंदन दुनिया की सबसे बड़ी गोल्ड मार्केट्स में से एक है। दुनिया भर में कंट्री लेवल पर गोल्ड की 70% 70% ट्रेड जो है वो यही बरतानिया लंदन में होती है। तो इस मार्केट में जब रूस अपना गोल्ड नहीं बेच सकेगा तो जाहिर है इसे माशी तौर पर इकोनॉमिकली नुकसानात उठाने पड़ेंगे। तमाम अमरीकी अखबार ब्लूमबर्ग के मुताबिक ये पाबंदी अलामती है। वजह उन्होंने जो बताई है मैं तो उससे ज़्यादा इत्तफाक नहीं करता। उनका कहना है कि G7 ममालिक की बहुत सी कंपनीज़ ने काफ़ी अरसे से रूसी गोल्ड की इंपोर्ट पर रज़ाकाराना पाबंदी लगा रखी थी। तो बेशक लगा रखी थी, मगर अब ऑफिशियल पाबंदी लग जाएगी, लॉस तो उसका है ना। तो अलामती तो हम उस चीज़ को कहेंगे जिससे नुकसान ना हो रहा हो, सिर्फ अलामत हो। तो इससे रशिया को वाकई नुकसान हो रहा है और ऑफिशियल पाबंदी से और ज़्यादा नुकसान होगा। तो दोस्तों जहाँ यूरोपीय ममालिक रूस पर ये मुसलसल पाबंदियाँ लगा रहे हैं, वहाँ कुछ ममालिक ऐसे बहरहाल हैं जो जोग्राफी मजबूरियों ही की वजह से सही रूस को कुछ रायतें देने की कोशिशें भी कर रहे हैं यूरोप की तरफ से। रूसी और आलमी मीडिया के मुताबिक यूरोप में ही एक मुकाम ऐसा है जहां रूस को चंद दिन के अंदर पाबंदियों में रिलैक्सेशन मिलने, कुछ नरमी हासिल होने की उम्मीद है। ये मुकाम है कैलिनिनग्राड ओब्लास्ट रीजन। कैलिनिनग्राड आप इसे याद रखें। दोस्तों कैलिनिनग्राड रीजन एक ऐसा छोटा सा रूसी इलाका है जो मेनलैंड रशिया से दूर यूरोप में पोलैंड और लिथुआनिया के दरमियान बाल्टिक सी के किनारे पर वाक़या है। 15,000 मुरब्बा किलोमीटर से ज़ायद रकबे पर फैला हुआ ये इलाका रूस ने सेकेंड वर्ल्ड वॉर, दूसरी जंग अज़ीम के दौरान जर्मनों से छीन लिया था। अब ये इलाका रूस के मुस्तकिल कंट्रोल में है। ये यूरोप में रूस की वाहिद बंदरगाह है जो साल भर खुली रहती है और बर्फबारी के दिनों में भी ये बंद नहीं होती। इसके अलावा इसकी स्ट्रेटजिक अहमियत भी है दोस्तों, और वो ये कि यूरोप के दिल में कैलिनिनग्राड की शक्ल में रूस का अहम तरीन फौजी अड्डा है।
یہ علاقہ کچھ عرصے سے یورپی یونین اور روس کے درمیان اب تنازع کی بہت بڑی وجہ بن چکا ہے. یعنی یوکرین سے دور ایک اور جگہ جہاں پر یورپ سے رشیا کی جنگ چل رہی ہے وہ یہ جگہ ہے کلیننگراڈ. آپ جانتے ہیں کہ یورپی یونین نے روس سے کئی طرح کے سامان کی ایکسپورٹس تو بند کر رکھی ہیں. تو یورپی یونین کے تمام اس کے ممبر کنٹریز، ممبر ممالک جو ہیں ان پر لازم ہے کہ وہ ان پابندیوں والی اشیاء کو اپنے علاقے سے نہ گزرنے دیں جو یورپی یونین کا حصہ ہے. تو اب ایسا تھا دوستوں کہ روس نے کلیننگراڈ کو زمینی راستے سے جو سامان پہنچانا ہوتا تھا وہ یورپی یونین کے ان ممالک کے اندر سے ہی پہنچانا ہوتا تھا. تو روسی ایکسپورٹس لتھوینیا کے راستے جو کہ یورپی یونین کا ممبر ہے بائی ٹرین کلیننگراڈ تک جاتی تھیں. لیکن عالمی پابندیوں کی وجہ سے یورپی یونین کے ممبر ملک لتھوینیا نے 17 جون کو روس کے لیے یہ ریل روڈ بند کر دیا، ریل کا راستہ بند کر دیا. اب دیکھیے کہ ریل روڈ بند ہونے کے باوجود روس سمندری راستے سے کلیننگراڈ کو سامان بہرحال پہنچا رہا ہے. یعنی عملی طور پر کلیننگراڈ کی ناکہ بندی یورپی یونین کے اعلان اور لتھوینیا کی بندش کے باوجود اس کی ناکہ بندی مکمل نہیں ہوئی، کوئی خاص نقصان نہیں ہوا. مگر روس نے ریل کے راستے کو بند کرنے پر لتھوینیا پر دباؤ ڈالنا شروع کر دیا ہے. اس نے لتھوینیا کو سخت نتائج کی دھمکیاں بھی دی ہیں جس پر لتھوینیا مسلسل اپنی صفائیاں دے رہا ہے. وہ کہتا ہے کہ اس نے تو کلیننگراڈ کے لیے ریل راستہ روک کر صرف یورپی یونین کی گائیڈ لائنز پر عمل کیا ہے کیونکہ وہ اس کا حصہ ہے. لیکن روس کا اصرار ہے کہ لتھوینیا نے اس کے علاقے کی ناکہ بندی کر رکھی ہے اور اب اسے اس کی قیمت چکانا پڑے گی. کلیننگراڈ اور لتھوینیا کے بارڈر پر بھی دوستوں صورتحال اسی وجہ سے کافی کشیدہ ہو چکی ہے. آپ اسے یہی سمجھیں کہ یورپ اور رشیا کے درمیان ایک اور محاذ جو ہے وہ گرم ہو رہا ہے. کلیننگراڈ اور لتھوینیا کے درمیان ایک دریا قدرتی حد کا بارڈر کا کام کرتا ہے. دریا کے پار کلیننگراڈ والے حصے میں دیواروں پر لیٹر زی جو کہ جنگ کی علامت ہے بن چکا ہے وہ لکھا جا رہا ہے جس کا مقصد لتھوینیا کو دھمکانا ہے کیونکہ لیٹر زی کو روس یوکرین کے خلاف جنگ میں استعمال کر رہا ہے نا، آپ شروع میں جان چکے ہیں. تو کلیننگراڈ میں بہت سے گھروں پر روسی پرچم بھی لہرانا شروع کر دیے گئے ہیں. یعنی ایک جنگ کا ماحول سا جیسے ترانے اور پرچم سے بنایا جاتا ہے وہ بنایا جا رہا ہے. یہاں روسی فوجی بھی بڑی تعداد میں تعینات ہو چکے ہیں جو لتھوینیا کے بارڈر کے قریب اپنی جنگی مشقیں کرتے رہتے ہیں، اپنی تیاری کرتے رہتے ہیں. لتھوینیا نے بھی جواب میں کلیننگراڈ کے قریب ہی ایک پہاڑی پر اپنا پرچم لہرانے کا فیصلہ کیا ہے جو روسی علاقے سے واضح طور پر نظر آئے گا، جو کہ اس بات کی ان کی طرف سے علامت ہوگا کہ ہم بھی ہر طرح کے نتائج کے لیے، ہر طرح کے حملے کے لیے تیار ہیں. تو کیا دوستو روس اور لتھوینیا میں کشیدگی کسی نئی جنگ کو جنم دے گی؟ ہمیں ایسا نہیں لگتا کیونکہ عالمی میڈیا یہ رپورٹس دے رہا ہے کہ کلیننگراڈ کی یہ زمینی ناکہ بندی، زمینی بھی، سمندری تو نہیں تھی، زمینی بھی اب جلد ختم ہو جائے گی. یورپی یونین اور روس کے درمیان اس حوالے سے کوئی معاہدہ عنقریب ہونے ہی والا ہے. یہی وہ ایک امید ہے جس کی ہم نے آپ کو بات کی تھی کہ پابندیوں کے ساتھ کچھ پابندیاں ہٹنے کی بھی بات ہو رہی ہے کیونکہ جنگ طویل کھنچنے والی ہے. ممکن ہے اس ویڈیو کی دوستوں اپلوڈنگ ڈیٹ تک، جب تک یہ ویڈیو آپ تک پہنچے، رشیا میں، یورپی یونین یا عالمی برادری میں کوئی چھوٹا موٹا معاہدہ ہو جائے. یہ کیوں ہوگا؟ اس کی وجہ یہ بتائی جا رہی ہے کہ لتھوینیا اور یورپی یونین کو خطرہ ہے کہ اگر یہ ناکہ بندی روس کی ختم نہ کی گئی تو روس مجبوراً طاقت بھی پھر استعمال کر سکتا ہے کیونکہ اگر اس کے ایکسپورٹس کو اس طرح بند کیا گیا تو وہ پھر طاقت استعمال کر سکتا ہے جیسے یوکرین کے خلاف استعمال کی. تو پھر یہ سب کے لیے ایک نیا چیلنج کھڑا ہو جائے گا جس کے لیے اس دنیا میں پھیلتی ہوئی مہنگائی کے دوران میں یہ کوئی اچھی خبر نہیں ہوگی. ایسا ممکن ہے کہ روس کیا کر سکتا ہے، روس سے ایسا ہو سکتا ہے کہ روس لتھوینیا پر قبضہ کر کے زبردستی کلیننگراڈ تک لینڈ روٹ خود ہی حاصل کر لے. اگر یہ ہوا تو اس صورت میں یورپی یونین شدید مشکلات کا شکار ہو سکتی ہے، فائنینشلی بھی اور ملٹری وائز بھی. اگرچہ لتھوینیا کی حکومت اس کے مقابلے میں کہہ رہی ہے کہ وہ روسی کارروائی کا سامنا کرنے کے لیے تیار ہے، وہ روس سے مقابلہ کر لے گی، وہ خوفزدہ نہیں ہے. تاہم آپ جانتے ہیں کہ بہت بڑی فوج، بڑی ملٹریز کے مقابلے میں چھوٹی ملٹریز ایک آدھ بیٹل، ایک آدھ لڑائی یا کچھ دیر کی رکاوٹ پیدا کر کے 300 ٹائپ ایک بریوری کا سمبل یا آئیکن تو بنا لیتے ہیں، کہانی بھی بنا لیتے ہیں، لیکن بڑی ملٹری طاقت کے سامنے چھوٹی طاقت زیادہ دیر ٹھہر نہیں پاتی. تو وہ اندر سے تھوڑا بہت خوفزدہ بہرحال ہے، ہمیں یہ ہمارا اندازہ ہے. اسی لیے بات چیت کے ذریعے مسئلہ حل کرنے کی کوششیں ہو رہی ہیں.
यूरोपीय यूनियन के ममालिक दोस्तों, ख़ास तौर पर जर्मनी जो है वो ये कोशिश कर रहा है कि जल्द अज जल्द इस दोनों में, लिथुआनिया और रशिया की जो ट्रेड का इशू है, ये इसमें कोई कॉम्प्रोमाइज़ हो जाए, यानी कलिनिंग्राड को पाबंदियों से मुस्तस्ना कर दिया जाए। उस शहर को, उस इलाके को रशिया के जो पाबंदियाँ रूस पर हैं वो उस पर ना हो। अगर ऐसा हो जाता है तो ये रूस के खारजा महाज पर, उसके फॉरेन अफेयर्स में एक बहुत बड़ी कामयाबी होगी। दोस्तों, ऑलमोस्ट 4.5-5 माह से जारी रूस यूक्रेन जंग, जो असल में रूस और मगरिब का आलमी तनाज़ा है, इसकी अपडेट सूरत हाल है, ये इसकी अपडेटेड सूरत हाल है। इस पर मज़ीद वीलॉग्स भी हम आपके सामने लेकर आएंगे। लेकिन दोस्तों, ये जंग और इस तरह की दूसरी बड़ी कॉन्फ्लिक्ट्स जो इस वक्त आपके सामने आलमी मीडिया पर आ रही हैं, आलमी मंजरनामे पर आ रही हैं, दरअसल ये एक बहुत बड़ी ग्रेट गेम का हिस्सा है। इस ग्रेट गेम में सिर्फ रशिया और यूरोप नहीं है, इसमें चीन भी है। चीन, रूस दोनों मिलकर अमेरिकी इजारादारी को ख़त्म करने के लिए सरतोड़ कोशिशें कर रहे हैं, जबकि अमेरिका हर तरफ से फारिग होकर, हर तरफ से अपने पंजे झाड़कर चीन और रूस को रोकने के लिए किसी भी हद तक जा रहा है। किस तरह रूस और चीन जासूसों के ज़रिए अमेरिकी राज चोरी कर रहे हैं और कैसे अमेरिकी ताकत रूस और चाइना को समंदरों में और खलाओं में घेर रही है, इस पर आप हमारी दोस्तों ये ग्रेट गेम सीरीज़ ज़रूर देखें। क्या इंसान बंदर से बना है, ये अब यहाँ जानें। और यहाँ देखें, चंगेज़ खान कौन था।